पाक फौज ने फर्स्ट ब्रिगेड से ताल्लुक रखने वाले अफगान तालिबान की सेकंड बटालियन हेडक्वार्टर्स को निशाना बनाया है। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक अफगान तालिबान के सेकंड बटालियन हेडक्वार्टर से खारजियों फितनल हिंदुस्तान के दहशत गर्दों को लॉन्च किया जाता था। लईकुर रहमान हमारे साथ मौजूद हैं। लाइक अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, पाक फौज की तरफ से अफगान तालिबान फोर्सेस के खिलाफ मौसर और भरपूर अंदाज में जवाबी कार्रवाई का सिलसिला जारी है। ब्राबचा का इलाका है अफगान तालिबान की सेकंड बटालियन हेडक्वार्टर्स का, जिसका ताल्लुक फर्स्ट ब्रिगेड से है, उसे निशाना बनाया गया और जहां से खारजी और फितनल के दहशत गर्दों को लॉन्च किया जाता था। सिक्योरिटी ज़राए बता रहे हैं कि इस स्ट्राइक में दर्जनों अफगान तालिबान और खारजियों के जानी और माली नुकसान की इतलात आई हैं। दूसरी जानिब ये भी बताते चलो कि इंतहाई अहम तजारती रास्ता था अंगूर, यहाँ पर कार्रवाई की गई और माजी में भी यहाँ से अफगान पोस्टों से पाकिस्तानी इलाकों में फायरिंग की जाती थी। उस पर वहाँ पर मौजूद अफगान तालिबान की जो फोर्सेस की पोस्ट है उसे मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया गया है। साथ ही ये बताते चलो कि कुरम के मुख्तलिफ इलाकों में अफगानिस्तान साइड पर जो चोटी पर मौजूद टैंक पोजीशनें थी उनको पाकिस्तानी फौज की तरफ से कामयाबी से निशाना बनाया गया और इस स्ट्राइक के दौरान अफगान तालिबान की मुतअद्दिद टैंक भी तबाह हुए, उनकी पोजीशनें भी तबाह हुई और मुख्तलिफ मकामात पर शदीद जानी नुकसान भी उठाना पड़ा है तालिबान फोर्सेस को। ये बता दूं कि जोग का सेक्टर है जहां पर इंतहाई अहम पोस्ट पर पाकिस्तानी फोर्सेस ने न सिर्फ कब्जा किया बल्कि वहां पर पाकिस्तान का झंडा भी लहराया। मजमूई तौर पर 2 दर्जन से जायद अफगान पोस्टें ऐसी हैं जहां पर पाकिस्तानी फोर्सेस की तरफ से जाकर भरपूर कार्रवाई करके उन पर कब्जा कर लिया गया है। पाकिस्तानी झंडे भी लहरा दिए गए हैं, जबकि गरनाली और दरानी कैंप के साथ साथ कई ऐसी पोस्टें हैं जो मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुकी हैं। वहाँ पर अफगान जो फोर्सेस थी उनको शदीद नुकसान, जानी माली नुकसान पहुँचा है। उनकी न सिर्फ जो पोस्टें थी मुकम्मल तौर पर मस्मार हुई हैं, उनका इक्विपमेंट भी तबाह हुआ है और वहाँ पर मौजूद अफगान फोर्सेस के जो जवान थे वो भी मारे गए हैं। ये बता दूं कि इस दौरान जो मुख्तलिफ मौके पर इस सारी इश्तियाल अंगेजी में खारजियों की कोशिश थी उसको भी मौसर और कामयाबी से नाकाम बनाया गया है। उनकी जो नकलो हरकत की कोशिश थी, जो दरअंदाजी की कोशिश थी खारजियों की, उसको भी रोका गया है और एक बहुत बड़ी तादाद बताई जा रही है जो मुख्तलिफ मकामात पर खारजियों की पाकिस्तानी फोर्सेस की जवाबी कार्रवाई में मारी गई है। बहुत से जख्मी भी हैं और ये देखा गया है मुख्तलिफ जो रात के जो मुख्तलिफ ज़राए से आने वाली फुटेजेस थी जिसमें मूविंग सेंसर के साथ बनाई गई फुटेजेस और नाइट विजन के साथ कैमरास के साथ बनाई गई फुटेजेस हैं। उसमें देखा जा सकता है कि किस अंदाज में पाकिस्तानी फोर्सेस की तरफ से, पाक फौज की तरफ से प्रिसाइज अटैक किए गए और इस बात को यकीनी बनाया गया कि जितने भी अफगान पोस्टें थीं और जो मुख्तलिफ मकामात पर मुसद्दका इत्तलात मिलने के साथ जो मालूम हुआ था कि खारजियों के अड्डे हैं, उन तमाम मकामात को निशाना बनाया गया, उनको तबाह किया गया, उनको मस्मार किया गया। मुख्तलिफ नौइयत के हथियार इस्तेमाल किए गए, भारी हथियार पाक फौज की तरफ से इस्तेमाल किए गए और इसके साथ साथ जो ड्रोन अटैक्स भी किए गए और फ़िज़ाई जो हमारी पावर है उसका भी इस्तेमाल किया, उन वसाइल को भी बुरे कार लाया गया और एक अच्छा सबक सिखाया गया है उस इश्तियाल अंगेज़ी का जो अफगान फोर्सेस की तरफ से रात को शुरू हुई थी। ताहम बाद देखा गया कि दर्जनों पोस्टें ना सिर्फ वो छोड़ के भाग चुकी हैं, पाकिस्तानी फ़ौज की तरफ से उन पर कब्जा भी किया गया है, बहुत सी पोस्टों को मुकम्मल तौर पर तबाह भी कर दिया गया है और ये भी देखा गया है कि बहुत सी पोस्टों के ऊपर अफगान फ़ौजियों की जो हलाक शुदा फ़ौजियों की लाशें और इसी तरह खारजियों की लाशें भी पड़ी हुई हैं जो इसी तरह मौजूद हैं। यकीनन जब ये एस्केलेशन, ये टेंशन, जब ये कशीदगी कम होगी तो उसके बाद उनको भी उठाया जा सकेगा। जी लाइक आप हमारे साथ रहिएगा, अपने नाज़रीन को बताएं कि रात गए अफगानिस्तान की जानिब से पाक अफगान बॉर्डर पर बिला इश्तियाल फायरिंग की गई, बिला जवाज जारहियत की गई, जिसका पाकिस्तान ने भरपूर जवाब दिया। भरपूर जवाबी कार्रवाई करते हुए पाकिस्तान ने एक नहीं, 2 नहीं, मुतादिद अफगानी पोस्ट पर कब्जा किया, उनको इंटरसेप्ट किया, वहां पर पाकिस्तान का सब्ज़ हिलाली परचम लहराया। इस वक्त पाकिस्तान ने 19 अफगानी चेक पोस्ट पर पाकिस्तान का झंडा लहरा दिया है। पाकिस्तान का सब्ज़ हिलाली परचम इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं जो कि अफगान पोस्ट पर लहराया जा रहा है पाक अफवाज की जानिब से। और आपको बताएं कि खवारिज एक के बाद एक भागते रहे, पाक अफवाज के सामने सरेंडर करते रहे और तालिबान लाशें छोड़कर भाग निकले और हथियार भी छोड़ दिए। पाक अफवाज के सामने सरेंडर करते रहे, एक के बाद एक चेक पोस्ट पाकिस्तान अफवाज की जानिब से
قبضہ کی گئیں اور ان پر سبز ہلالی پرچم لہرایا گیا۔ اس وقت 19 چیک پوسٹ پر قبضہ کیا گیا ہے۔ تو رات گئے افغانستان کی جانب سے افغان پاک بارڈر پر بلا اشتعال فائرنگ کی گئی، جارحیت کی گئی، جس کا پاکستان افواج نے بھرپور جواب دیا۔ پاک افواج نے بھرپور اور مؤثر جوابی کارروائی کرتے ہوئے اس وقت 19 افغان پوسٹوں پر قبضہ کر لیا ہے اور ایک کے بعد ایک پوسٹ پر سبز ہلالی پرچم لہرایا گیا۔ افغان اہلکار بھاگتے رہے، لاشیں چھوڑ دیں، ہتھیار چھوڑ دیے اور ایک ایک کر بھاگتے رہے۔ افغانستان کی جانب سے بلا اشتعال فائرنگ کے جواب میں پاک فوج کے مؤثر فائرنگ سے خرچر فورٹ مکمل طور پر تباہ ہو گیا۔ اگر ہم قبضہ کی گئی چیک پوسٹ کی بات کریں تو فتنہ الخوارج کا مرکز تھا خرچر فورٹ۔ پاکستانی فورسز کی بھرپور جوابی کارروائی میں افغان جنڈوسر پوسٹ بھی تباہ کر دی گئی۔ پاک افواج نے بلوچستان برامچہ سیکٹر میں بھی افغان شہیدان پوسٹ تباہ کی، انٹرسیپٹ کی، جہاں سے ایک ایک کر طالبان بھاگتے رہے۔ پاک افواج کو دیکھ کر طالبان نے سرنڈر بھی کیا۔ پھر پاک فوج کی بھرپور جوابی کارروائی میں ضلع کرم میں پاک افغان بارڈر پر ایک اور اضافی افغانی پوسٹ تباہ کر دی گئی۔ پاکستانی فورسز خرلاچی سیکٹر میں افغانی پوسٹوں کو مؤثر طریقے سے نشانہ بناتے رہے اور پھر اس کو بھی انٹرسیپٹ کیا۔ پاک فوج نے افغانی دوران میلہ اور ترکمانزئی کیمپس بھی تباہ کر دیے۔ قلعہ عبداللہ سیکٹر میں افغانی پوسٹ لیو بند مکمل طور پر تباہ کر دی گئی۔ باجوڑ کے سامنے کنٹر میں افغان پوسٹ بھی تباہ کر دی گئی۔ تو کل 19 پوسٹوں پر پاکستان کی جانب سے حملہ کیا گیا اور 19 پوسٹوں پر قبضہ کیا، سبز ہلالی پرچہ لہرایا اور ان میں اہم پوسٹیں بھی تھیں جن کو تباہ کیا گیا، جن کو انٹرسیپٹ کیا گیا۔ افغانستان سائٹ پر چوٹی پر موجود ٹینک پوزیشن کو بھی پاکستانی افواج کی جانب سے انٹرسیپٹ کیا گیا، اس کو تباہ کیا گیا اور رات گئے سے افغانستان کی جانب سے بلا اشتعال فائرنگ کی جا رہی تھی پاک افغان بارڈر پر، جس کا پاک افواج نے بھرپور طریقے سے جواب دیا، مؤثر اور بروقت جوابی کارروائی کرتے ہوئے اس وقت تک 19 افغان پوسٹ کو انٹرسیپٹ کر لیا ہے۔ وہاں پر پاکستان کا سبز ہلالی پرچم سر بلند کر دیا ہے۔ پاک افواج کے سامنے طالبان ڈر کے سرنڈر کرتے رہے، ایک ایک کر چیک پوسٹیں چھوڑتے رہے، نہ لاشیں لے گئے نہ ہتھیار لے گئے، لاشیں بکھری رہیں، ہتھیار پڑے رہے، سب کچھ چھوڑ کر بھاگ گئے۔ پاک افغان بارڈر پر رات گئے افغانستان کی جانب سے بلا اشتعال فائرنگ کی گئی، جس کا پاک افواج نے بھرپور جواب دیا اور بھرپور جواب دیتے ہوئے 19 افغان پوسٹوں پر قبضہ کیا اور وہاں پر پاکستان کا سبز ہلالی پرچم سر بلند کیا۔ ان 19 پوسٹوں میں بہت سی اہم پوسٹیں تھیں جہاں سے پاکستان کی جانب بلا اشتعال فائرنگ کی جا رہی تھی، جن میں خرچر فورٹ فتنہ الخوارج کا مرکز تھا۔ پاکستانی فورسز کی بھرپور جوابی کارروائی میں افغان جنڈوسر پوسٹ بھی تباہ ہو گئی۔ پاک فوج نے بلوچستان برامچہ سیکٹر میں افغانی شہیدان پوسٹ بھی تباہ کر دی۔ پاک فوج کی جوابی کارروائی میں ضلع کرم میں پاک افغان بارڈر پر ایک اور افغانی پوسٹ بھی تباہ کر دی گئی، جو کہ مرکزی پوسٹ تھی۔ پاکستانی فورسز خرلاچی سیکٹر میں افغانستانی پوسٹوں کو مؤثر طریقے سے نشانہ بناتی رہیں اور ان کو انٹرسیپٹ کیا۔ پاک فوج نے افغانی دوران میلہ اور ترکمانزئی کیمپس میں افغانی پوسٹوں پر حملہ کیا اور لیوبند پوسٹ کو مکمل طور پر تباہ کر دیا اور باجوڑ کے سامنے کنٹر میں افغان پوسٹ بھی تباہ کی گئی۔ متعدد افغان طالبان کو جہنم واصل کیا گیا۔ افغانستان کی بلا اشتعال جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا گیا۔ رات گئے سے پاکستانی فورسز افغان پوسٹوں کو کامیابی سے نشانہ بنا رہی ہیں۔ پاکستان نے اب تک افغان کی 19 سرحدی پوسٹوں پر قبضہ کر لیا ہے اور پاک فوج نے قبضہ کی گئی افغانی پوسٹوں پر پاکستان کا سبز ہلالی پرچم لہرا دیا۔ پاکستان پر جہاں سے حملے کیے جا رہے تھے ان افغان پوسٹوں پر قبضہ کیا۔ افغان طالبان نے ان پوسٹوں کو سرنڈر کیا، وہاں سے بھاگے۔ پوسٹوں پر موجود افغان طالبان یا تو مارے جا چکے یا وہ سرنڈر کر کے بھاگ چکے۔ اسلحہ، ہتھیار، لاشیں وہیں پر چھوڑ دیں۔ قبضے میں لی افغانستان کی پوسٹوں میں آگ اور ان کی تباہی ان ویڈیوز میں دیکھی جا سکتی ہے آپ کی سکرینز پر۔ ویڈیو میں پوسٹ پر افغانی یونیفارم اور چھوڑے گئے ہتھیار بھی دیکھے جا سکتے ہیں۔ افغان طالبان اپنے ہتھیار، اپنے یونیفارم سب چھوڑ کر بھاگے، تتر بتر ہو گئے پاک افواج کو دیکھ کر۔